अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। मुफाहमत से 2 कदम पीछे हटकर मुज़ाहमत का सिक्का आजमाने की पॉलिसी। मियां नवाज शरीफ का सियासी स्टेटस तब्दील किए जाने की खबरें। शरीफ बरादरान के बाद जमात में सबसे ताकतवर शख्सियत की बतौर डेप्यूटी वजीर आजम तैनाती। क्या मुस्लिम लीग नून जमात के मुर्दा घोड़े में जान डालने का मुकम्मल इरादा कर चुकी है? गुज़िश्ता रोज हुकूमती सपों में बड़ी सियासी पेशरफ सामने आई है। नवाज शरीफ वजारत उज़्मा के मनसब पर नहीं मगर नवाज ग्रुप का सबसे तगड़ा फर्द इसहाक डार डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर होंगे। इसहाक डार बतौर वजीर खारजा भी काम जारी रखेंगे। वजीर आजम की मंजूरी के बाद काबीना डिवीजन ने उनकी तकर्री का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उनकी तकर्री के नोटिफिकेशन में आइन या कानून या रूल्स ऑफ बिजनेस का कोई हवाला नहीं दिया गया। इस वक्त वजीर खारजा इसहाक डार वजीर आजम शहबाज शरीफ के साथ सऊदी अरब में मौजूद हैं कि जहां आलमी इक्तिसादी फोरम के खसूसी इजलास में शिरकत कर रहे हैं। बुनियादी तौर पर डेप्यूटी वजीर आजम का ओहदा एक इनफॉर्मल या सो टू से सेरेमोनियल पोजीशन है। वजीर आजम को वजीर खारजा इसहाक डार को नायब वजीर आजम मुकर्रर करने की जरूरत क्यों पेश आई? $1 मिलियन क्वेश्चन। सियासी कदम एक ऐसे वक्त में उठाया गया है कि जब मुस्लिम लीग नून के अपने अंदर तसलसल से ये तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं कि नून लीग को मुफाहमत ले डूबी है। मज़ाहमत की सियासत का वोट है, लोग लव करते हैं इसको। इस मर्तबा वो मज़ाहमत की सियासत जो है ना वो हमारे हिस्से में नहीं रही, वो दूसरी तरफ चली गई। उनकी मज़ाहमत ले डूबी है या हमारी मुफाहमत ले डूबी है, ये बात दरमियान में है। सीनियर सियासतदान मोहम्मद अली दुरानी का कहना है कि सियासी बका के लिए नून लीग की मज़म्मत की तरफ पेशकदमी हैरान कुन बहुत है। क्या उन्हें ये नहीं मालूम कि हुकूमत में रहकर मज़म्मत नहीं की जाती? एक और डेवलपमेंट सुनने में आ रही है जो कि हुआ चाहती है, वो है कि मियां साहब खुद पार्टी के प्रेसिडेंट बने। डार साहब का इस पोजीशन पे आना, नून जो है वो दोबारा से मुज़ाहमत की तरफ बढ़ना चाह रही है। बहरहाल ये तो वो समझते ही होंगे कि मुज़ाहमत जो होती है वो हुकूमत में रहते हुए तो नहीं हुआ करती। इसहाक डार को डेप्यूटी वजीर आजम बनाए जाने के मुतालिक जमात के अंदर ही सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना है कि इसहाक डार को अहम ओहदा देना तो था ही, राजी रखना जरूरी था। हमारे अंदर ये विद इन पार्टी या विद इन गवर्नमेंट ये सोच थी कि डार साहब को थोड़ा सा जो है ना वो रिस्पेक्ट ऑनर जो है ना वो दी जानी चाहिए, या उसको कंपनसेट करते हुए जो है ना वो उनको ये एक इज्जत, एक रिस्पेक्ट, एक ऑनर दी गई। इसहाक डार 4 बार वजीर खजाना रह चुके हैं, जबकि वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत ने मोहम्मद औरंगजेब को वजारत खजाना के मनसब पर फायज किया और इस बार इसहाक डार को वजीर खजाना नहीं बनाया गया। ये वजीर आजम शहबाज शरीफ की जाती ख्वाहिश भी थी और IMF की बुड बुक्स में भी इसहाक डार साहब शामिल नहीं हैं। इसहाक डार चूंकि साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के करीबी साथी होने के साथ साथ उनके समधी भी हैं, सो उन्हें नायब वजीर आजम बनाने का मकसद महज मुतमईन करना है बहुत से हलकों के करीब। इसहाक डार को नायब वजीर आजम बनाना वजीर आजम शहबाज शरीफ का काम और नवाज शरीफ का फैसला ज्यादा है। ऑपोजिशन का मौकफ है कि इसहाक डार नवाज शरीफ के फ्रंटमैन जिन्हें नवाजा गया है, आइन में डेप्यूटी वजीर आजम की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन में डिप्टी वजीर आजम का कोई ओहदा नहीं है, न पहले कभी था न कभी किसी ने रखा हुआ था। एक वजीर आजम का ओहदा जरदारी ने क्रिएट कर दिया था, वो बराए नाम रखा हुआ था सिर्फ और सिर्फ मियां साहब को दिखाने के लिए, क्योंकि बिकॉज इनका राइट हैंड पर्सन है, तो वो आप करके समधी भी है, रिश्तेदारी भी है। आज हमारे ज़ीरी में होने वाले इजलास की सालिम कार्रवाई बता रही है कि सियासत एक बार फिर अपना पहलू बदल रही है। PDM के प्लेटफॉर्म पे मुतहिद होने वाली तमाम तर जमातें और हत्ता के PDM के सरबराह के जिन्होंने ऐन मुंतखब जमहूरी हुकूमत के वजीर आजम को हटाने के लिए सफ़े अव्वल का किरदार अदा किया, आज जमहूरियत के हक में सीना तान कर खड़े थे। आज मौलाना फजल रहमान ने ऐवान में जो सवाल उठाए हैं उनके जवाब शायद कभी ना मिले, मगर मौजूदा सियासी हालात का बेहतरीन नचोड़ जरूर है। मौलाना फजल रहमान बार बार पूछ रहे थे कि जमहूरियत आज कहां खड़ी है। हमने असूलों पर समझौते किए, कॉम्प्रोमाइज किया, अपनी जमहूरियत को बेचा, हमने अपने हाथों से आका बनाए, हमने अपनी मर्जी से कानून साजी भी करने जोगे नहीं रहे। हमारी अवामी नुमाइंदगी पर सवाल उठाए जा रहे हैं। क्या ये अवाम के नुमाइंदा पार्लियामेंट है? इससे कब निकलना है हमने? कब तक आप समझौते करते रहेंगे? इस बार तो बाकायदा असेंबलियां बेची गई हैं और असेंबलियां खरीदी गई हैं। कौन इन असेंबलियों को और इन ऐवानों को अवाम का नुमाइंदा पार्लियामेंट कहेगा? किस तरह हमारा जमीर मुतमईन है यहाँ पर बैठने में? हारने वाले भी परेशान और जीतने वाले भी मुतमईन नहीं। तो जमहूरियत आज कहाँ खड़ी है? हमने हर मरहले पर कंप्रोमाइज किया है,
ہم نے اپنے اصول پہ سمجھوتے کیے ہیں, ہم نے اپنی جمہوریت بیچی ہے, ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے آقا بنائے ہیں. ہم یہاں پر ایک قانون پاس نہیں کر سکتے. اس پارلیمنٹ کی رکنیت پر ہم فخر کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں VVIP بن گئے. دیوار کے پیچھے جو قوتیں ہمیں کنٹرول کرتی ہیں, جن کے باغ ڈور ہمارے ان کے ہاتھ میں ہیں, فیصلے تو وہ کریں اور منہ ہمارا کالا کریں, عوام ہمیں گالیاں دے, ذمہ دار ہمیں ٹھہرائیں. یہ کون سی سیاست ہے؟ آج قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر کے زیر صدارت شروع ہوا, جس میں PTI کے رہنما اسد کیسر نے نقطہ اعتراض بلند کرتے ہوئے قومی اسمبلی میں انسانی حقوق سے متعلق بات کی, آزادی نہ ہونے کا شکوہ کیا اور جلسے کی اجازت دیے جانے کا مطالبہ کیا. JUIF کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے نقطہ اعتراض پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ جلسہ کرنا تحریک انصاف کا حق ہے. میں اسد کیسر کے مطالبے کی حمایت کرتا ہوں. ہمیں سنجیدگی سے دیکھنا پڑے گا ہمارا ملک اب کہاں کھڑا ہے. مولانا فضل الرحمان نے الیکشن کے نتائج پر تحفظات کا اظہار کیا اور ان کا کہنا تھا کہ جس جماعت کا اصل حق ہے اس کو حکومت دے دی جائے. اپنے زمین سے پوچھ لو پہلے, کیا واقعی ہم مطمئن ہیں ان نتائج سے؟ اور جناب اسد صاحب, کیا واقعی آپ لاہور کے نتائج سے مطمئن ہیں؟ اللہ آپ کو مطمئن رکھے گی, اللہ آپ کو مطمئن رکھے. لیکن ہر چند کے ہے نہیں ہے. ہمدردی کی بنیاد پر کہتا ہوں جناب میاں نواز شریف صاحب سے بھی اور جناب شہباز شریف صاحب سے بھی اور اپنے برخوردار بلاول زرداری صاحب سے بھی کہ عوام کے لوگ ہو, چلو اکٹھے عوام میں جاتے ہیں, چھوڑو اس اقتدار کو, آئیں ادھر بیٹھیں, اور اگر واقعی لارجر گروپ PTI ہے دے دو ان کو حکومت. ایوان میں مولانا فضل الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ تحریک انصاف سے مذاکرات شروع نہیں ہوئے, لیکن ہمیں انکار بھی نہیں ہے, اگر اسپیکر صاحب نے وقت دیا تو بات کریں گے, جبکہ تحریک انصاف پہلے ہی مذاکرات کے لیے دوسرے فریق کا نام فائنل کر چکی ہے. ناظرین, ایک طرف فوج کی اعلیٰ قیادت پر بانی تحریک انصاف کی طرف سے بار بار تنقید کی جاتی ہے, دوسری طرف PTI چیف عوامی اسٹاف اور DGISI سے ہی مذاکرات کرنے کی خواہاں بھی ہے. اطلاعات ہیں کہ عمران خان نے اپنی جماعت کو اسٹیبلشمنٹ اور دیگر سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کی اجازت دے دی ہے. صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ انہوں نے علی امین گنڈاپور, عمر ایوب اور شبلی فراز کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا اختیار دیا ہے. تحریک انصاف کے رہنما شبلی فراز نے عمران خان کی جانب سے مذاکرات کی اجازت دیے جانے کی تصدیق بھی کی ہے. ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کی ہدایات کی روشنی میں مذاکرات سے قبل TORs طے کیے جائیں گے. مختلف رہنما اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتوں سے ان TORs کے تحت ہی مذاکرات کریں گے. مذاکرات کے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ پیرامیٹرز ہم نے طے کرنے ہیں کہ کن ماحول میں یہ مذاکرات ہوں گے. جو بھی سٹیک ہولڈرز ہیں, اور دیکھیں اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی ایک ریالٹی ہے اور پاکستان تحریک انصاف بھی ایک بہت بڑی ریالٹی ہے, اس میں پولیٹیکل پارٹیز بھی شامل ہیں, کہ یہ سارے مل کے طے کریں کہ جی ہم نے کن بنیادوں پہ یہ مذاکرات کرنے ہیں. جبکہ 2 دن قبل ہی سینٹ کے اجلاس میں مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی نے پارٹی قیادت کی ایما پر PTI کو مذاکرات کی دعوت دی ہے. آئین پاکستان کے لیے ایک ساتھ بیٹھیں, ہم ایک بار پھر آپ کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھنے میں کیا قباحت ہے. حیران کن امر یہ ہے ناظرین کہ جماعت کی اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کی خواہش ہے. ایک بار پھر منظر عام پر یہ خواہش آ چکی ہے, آن دا ریکارڈ آ چکی ہے, مگر دوسری جانب سے تاحال تحریک انصاف کو منفی قوت کے طور پر ہی دیکھا جا رہا ہے. تحریک انصاف نے 2 روز قبل مذاکرات کی خواہش کا اظہار کیا تو اسی روز ISPR کی طرف سے آرمی چیف کا ایک بیان جاری کیا گیا, جس میں ان کا کہنا تھا کہ ہم منفی پروپیگنڈا اور سوشل میڈیا ٹرولنگ والوں سے آنی ہاتھوں سے نمٹیں گے, کسی قسم کا عدم استحکام برداشت نہیں کیا جائے گا اور مل کر منفی قوتوں کو رد کریں گے. ایک طرف تحریک انصاف کی حکمت عملی میں تضاد ہے, کھل کر تضاد ہے, دوسری جانب جماعت کے اندر بیانات میں بھی 180 ڈگری کا واضح فرق موجود ہے. جمعرات کی روز شریار خان افریدی نے ہمارے پروگرام میں کہا کہ ہر ایک سے بات کریں گے, اگلے دن کہا کہ کسی سے نہیں بلکہ صرف اور صرف چیف عوامی اسٹاف اور DGI سے بات کریں گے. اس کے بعد اس کی بھی تردید آئی اور بیرسٹر گوہر نے کسی بھی قسم کے مذاکرات کی نفی کی. آج تحریک انصاف مذاکرات کے معاملے پر تاحال کنفیوزڈ ہے یا کسی اشارے یا کسی گرین سگنل کے منتظر ہے, یہ ابھی کلیئر نہیں ہے. مذاکرات ہو نہیں رہے, لیکن کس سے ہوں گے, کن ٹرمز پہ ہوں گے, کوئی کلیئرٹی نہیں. اس کے عین بیچ تحریک انصاف کی جانب سے کوئی کلیئرٹی کے حوالے سے یا کوئی گائیڈنس کے حوالے سے بھی سنگین ایک بحران پایا جاتا ہے. ہم سب کے ساتھ بات کرنا چاہ رہے ہیں, PMLN سے بات کرنے کو تیار ہیں, ہم سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ تو خود محتاج ہے, ریموٹ کنٹرول کے ذریعے کنٹرول ہوتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ کیا بات کریں گے؟ ہاں مذاکرات ہم کریں گے, لیکن ہم مذاکرات کریں گے آرمی چیف کے ساتھ, DGI کے ساتھ, پاکستان کی فوج کے ساتھ انشاءاللہ ہوں گے اور بہت جلد ہوں گے.
नून लीग की सफ़ों में ये एहसास बहुत शिद्दत से घर कर चुका है कि नून लीग के हिस्से में एक कमज़ोर, लागर और अधूरी हुकूमत के सिवा कुछ नहीं आया, हत्ता कि सियासी साख क्रेडिबिलिटी भी जाती रही है। सियासी साख को बचाने का वाहिद तरीका किसी खूनख्वार जंग से कम नहीं। नाज़रीन, ऐसे में जो हाथ आया वो जाने का खदशा ज्यादा है। क्या नून लीग ये रिस्क लेने के लिए तैयार है? क्या नून लीग एक बार फिर मुजामत की सियासत करने के लिए तैयार है? क्या इसहाक डार साहब को एक प्राइम पोजीशन देने के हवाले से कोई मैसेजिंग की गई है? जिधर राना सनाउल्लाह कहते हैं उनको राजी किया गया है, उनको इज्जत दी गई है, दीगर जमात के कायदीन कुछ और महसूस करते हैं, वो क्या सोचते हैं इस हवाले से? किस कीमत के ऊपर दूसरा फरीक जब राजी ही नहीं तो तहरीक इंसाफ अपने लिए स्पेस बनाएगी? अभी बहुत से दरिया हैं जो अबूर करने हैं। सबसे पहले बात करेंगे बाबर अवान से मुज़ाकरात के हवाले से। बाबर अवान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा, राना सनाउल्लाह साहब ने एक बार फिर पेशकश की है कि तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, रब्ता किया जाए। आप लोग दिलचस्पी रखते हैं इस हवाले से? थैंक यू मैम। बात यह है कि आवर हिस्ट्री इज टू फोल्ड, लेकिन उस पर जाने से पहले मैं शॉर्ट आपके सवाल का जवाब देता हूं कि ये जो हुकूमत है इसकी लेजिटिमेसी को हम तस्लीम नहीं करते, इसलिए कि 8 फरवरी को हमने इलेक्शन जीता था। ये 9 फरवरी वाली फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, इसलिए इससे मुज़ाकरात का सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरा, जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि हम ऑफर कर रहे हैं, आप क्या ऑफर कर रहे हैं? आप तो पहले बताएं, कौम को बताएं, अपने फॉर्म दिखाएं 45, उसके बाद आपको कोई अहमियत देता, लेकिन उसमें आप हारे हुए हैं। जो प्रिंसिपली हमारा स्टैंड शुरू से रहा है कि मुज़ाकरात हम सारी ताकतों के साथ करने के लिए तैयार हैं, और उसमें वो सारी ताकतें आप ये कहते हैं, मगर सारी ताकतों से मुराद क्या है एग्जैक्टली? बिकॉज सियासी जमातों से बात करने को आप तैयार नहीं, क्योंकि आप कहते हैं आपका मैंडेट चुराया हुआ है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और DGISI की बात की शहरयार खान अफरीदी ने, उसके ऊपर भी एक कमेटी आप लोग बना चुके हैं जो खान साहब ने कही है, जिसके अंदर आपके शिबली फराज साहब भी मौजूद हैं और उसके अंदर आपके दीगर नाम भी मौजूद हैं, लेकिन कोई उधर से रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। सो इन द एब्सेंस ऑफ इट, आपको नहीं लगता कि आपको पॉलिटिकल पार्टी से ही एंगेज करना चाहिए? जी, पॉलिटिकल पार्टी से हमने न सिर्फ एंगेज किया बल्कि उनका अलायंस हमने बनाया, जो डेमोक्रेटिक पार्टीज हैं, दोज हु बिलीव इन लॉ एंड द सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, एंड दोज हु बिलीव कि और इसमें कौन कौन आता है? मैंडेट चोरी हुआ है, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की तहफ़्फ़ुज़ की जो तहरीक है उसके सारे लोग आते हैं, उसके जलसे भी हो चुके हैं। इसमें कौन कौन आता है इस डेफिनेशन में आपकी? पार्टी से जो हम बात कर रहे हैं, जिनसे बात करनी चाहिए हमें, यानी कि मौलाना फजलुर रहमान और दीगर जमातें जो हैं जो आपका साथ तहरीक में हिस्सा देंगी। नहीं, आप अचकज़ई साहब से शुरू कर लीजिए। अचकज़ई साहब, बिल्कुल। सर मैंगल से शुरू कर लीजिए, और बाकी पार्टीज हैं जो उसमें बाकी भी। सर, आर यू इंटरेस्टेड इन टॉकिंग टू द एस्टैब्लिशमेंट? देखिए, जो हमारी 2 सतह की मुज़ाकरात की बात हो सकती है। पहली बात तो ये है कि इमरान खान के खिलाफ जाली मुकदमात, उनकी बेगम के खिलाफ जो ज़ैर कुरानी समेत जो कुछ मामलात हैं वो। तीसरा जो है वो जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, उनमें प्रीडोमिनेंटली लेडीज हैं पंजाब की जो बंद हैं इतने अरसे से, उनके रिमांड इतने लंबे दिए जा रहे हैं जितने मर्दों के दहशत गर्दी के मुकदमात में इतने लंबे, और जो एस्पेनेज के लोग पकड़े हुए हैं, बाहर से पकड़े हुए हैं जो कलभूषण जैसे, उनके इतने लंबे रिमांड कभी नहीं किसी ने दिए जितने उनके हो रहे हैं। तो इसलिए उनको इंसाफ का मौका दिया जाए और आजादाना उनके ट्रायल हों, जो लाइव आप भी देखें, लाइव मैं भी देखूं, लाइव बोलें। तो आप डिमांड्स बता रहे हैं ना, मैं तो आपसे पूछ रही हूँ, आप दिलचस्पी रखते हैं एस्टैब्लिशमेंट से गुफ्तगू शनीद करने की? देखिए, दिलचस्पी की कोई वजह भी तो होती है ना। दिलचस्पी की जो हमारी वजह भरपूर तरीके से आए हैं। बर्बाद हो गया, मईशत बर्बाद हो गई, सियासत बर्बाद हो गई, पार्लियामेंट को कोई तस्लीम नहीं कर रहा, दुनिया ने आपको जो वॉर रिडन कंट्रीज हैं उनके साथ शामिल कर दिया है। सर, आप दिलचस्पी रखते हैं? जवाबी करता है ईरान, और सैंक्शंस आप पे आ जाते हैं। इन हालात में इमरान की रिहाई पहली शर्त है, और मुज़ाकरात जो भी होंगे इमरान खान करेगा। दिस आई वांट टू मेक क्लियर। सर, उन्होंने तो गंडापुर शिबली फराज के ऊपर मुश्तमिल कमेटी का बात कह दी है जो पॉइंट मैंने, मगर वो तो जेल के अंदर बैठ के तो नहीं कर सकते, मगर फैसले उन्हीं के होंगे। कमेटी बनती है वो इसलिए बनती है कि माहौल तैयार किया जाए, अगर मुज़ाकरात कोई होता है उसके लिए CBMs तय किए जाएं, ठीक है, और उसके मैं समझ बनाए जाएं। जो कमेटी बनती है वो इस मकसद मुझे आपका निचोड़ समझने दें सर, बिकॉज क्लैरिटी नहीं आ रही जमात में। अब आप पीपल्स पार्टी PMLN से बात करने को तैयार नहीं है, क्योंकि झूठा आप कह रहे हैं हमारा चुराया हुआ मैंडेट है। अचकज़ई साहब और मौलाना साहब समेत आप इन दीगर जमातों के साथ जो सरापा एहतजाज है बातचीत करने को तैयार हैं। इस्टेब्लिशमेंट से भी आप बातचीत करना चाहते हैं, राइट?
ظاہر ہے یہ عمران خان کا موقف ہے پہلے دن سے. اسٹیبلشمنٹ کوئی انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ سے تو کوئی بات نہیں کرنا چاہتا ہے, نہ ہی کوئی پینٹاگون سے بات کرنا چاہتا ہے. سر ایک طرف وہ ان کو نام لے کر بھی تو الزام تراشیاں کرتے ہیں اور بیانات دیتے ہیں. رول آف لا, لیٹ می کمپلیٹ دس سینٹینس ماہر. رول آف لا کے نیچے, کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی کے نیچے, اور جو صحیح نتائج ہیں ان کو تسلیم کرنا اور جو مظلوم ہے ان کو رہا کرنا, یہ ساری وہ باتیں ہیں جن کے اوپر ہم مذاکرات کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ کسی سے بھی کریں گے. نہیں, کسی سے نہیں کریں گے. یہ کسی سے نہ کہیے نا, یہی تو پھر کنفیوژن آ جاتی ہے. پی ایم ایل این اور پی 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 سے نہیں کریں گے, حکومت پہ بیٹھی جماعتوں سے نہیں کریں گے. نہیں, حکومت کون سی حکومت؟ ان کو حکومت تسلیم کون کرتا ہے؟ ان کو ساری دنیا نے جو ان کو انہوں نے پاکستان کے نقصان کیے وہ 50 سال لگیں گے ریپیئر کرنے میں. اور سر یہ آپ جمہوریت کی خدمت کر رہے ہوں گے ان سے نہ بات کر کے اور ان سے بات کر کے. جو بھی بات ہوگی میں نے آپ کو پیرامیٹرز بتا دیے, اور جو بھی بات ہوگی وہ عمران خان کریں گے. بہت بہت شکریہ. اگر مجھ سے آپ میری پرسنل اوپینین پوچھیں تو پرسنل اوپینین میری ہے پہلے عمران خان کی رہائی پھر مذاکرات. بہت بہت شکریہ. پہلے عمران خان کی رہائی پھر مذاکرات, لیکن اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو تیار ہیں. بات اور حتمی فیصلے عمران خان کریں گے, بات نہیں کریں گے تو حکومتی جماعتوں سے نہیں کریں. عباسی صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. پہلے تو بتائیے گا کہ یہ کس طرح کی, آج مولانا صاحب بار بار پوچھ رہے تھے جمہوریت کے حوالے سے, جمہوریت کی صحت کے حوالے سے, یہ جمہوریت ہے, یہ جمہوریت ہے. آپ بھی ایسی مثالیں سیٹ کرتے ہیں سر؟ ڈیپٹی پرائم منسٹر کا نہ آئین میں, نہ قانون میں, نہ رولز آف بزنس میں کہیں بھی اس کا نہ تقاضا ہے, کوئی رول ہے, نہ کوئی اختیار ہے, نہ کوئی سکوپ ہے. کیا ضرورت پڑی ہے؟ انا کی تسکین تھی ڈار صاحب کے لیے یا کوئی انا ہوتی نہیں ہے سیاست کے اندر. اور دوسری بات یہ ہے کہ کئی چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو رسم و رواج بھی ہوتے ہیں. یہ رسم و رواج رکھے جا رہے ہیں؟ نہیں, آپ دیکھیں نا پریز لائٹ ڈپٹی پرائم منسٹر نہیں بنے سر, تب تو سمجھ آتی تھی نا. ایک اتحاد دوسری جماعت سے اتحاد بننے جا رہا تھا, ادھر ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر کے. یہ اپنی جماعت کے اندر, آپ اپنی جماعت کے اندر ہی آپ لوگ نہیں. اس میں کیا ہے کہ اگر پرائم منسٹر چاہتے ہیں کہ ان کا جو بوجھ ہے وہ ہلکا ہو اور وہ ملک کی اکانومی کی طرف, ملک کی جو اس وقت اور ایشوز ہیں, سرحدوں کے ایشوز ہیں, لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ہیں, اگر اس کی طرف وہ ایڈریس کرتے ہیں خود, باقی کمیٹیوں کو وہ ڈپٹی پرائم منسٹر دیکھتے ہیں جن کا تجربہ بھی ہے ساری کمیٹیوں کے حوالے سے, تو میرا خیال ہے کہ اس میں آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. نہ وزیر اعظم کی خواہش پہ بنے ہیں جی, شہباز شریف صاحب کی خواہش پہ بنے نے ان کا نوٹیفیکیشن نکالا نا, میں نے تو نہیں نکالا. پارٹی کے جو قائد ہیں میاں نواز شریف صاحب ابھی تک قائد ہیں نا, ابھی پریزیڈنٹ بن جائیں گے. ٹھیک ہے سر, نہیں ابھی نواز شریف صاحب بن جائیں گے نا. ہاں, تو میں قائد کی بات کر رہا ہوں. قائد ہمارے نواز شریف صاحب ہیں نا, تو ان کی مشاورت سے یہ طے ہوا ہوگا اور پرائم منسٹر نے نوٹیفیکیشن نکالا ہوگا. نواز شریف صاحب کی مشاورت سے دیکھیں نا, یہ فرق ہے. میاں صاحب کے کہنے پر انہوں نے بنا دیا یا ان کی خواہش تھی تو میاں صاحب سے انہوں نے دیکھیں نا. اب میں وہاں جا کے ان دونوں میں تو یہ نہیں آپ کی اب ریڈنگ تو ہوگی سر, آپ کو سمجھ تو ہے ان چیزوں کی. سمجھ یہ ہے, یہ حتمی فیصلے اوپر سے آتے ہیں یا سمجھ یہ ہے, یہ ذہن میں رکھیں کہ ضرورت تھی شہباز شریف صاحب کو اپنی ٹیم بنانے کی. اب شہباز شریف صاحب نے اپنی ٹیم بنانی ہے, اس کے لیے انہوں نے ڈپٹی پرائم منسٹر کا عہدہ, میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ انہوں نے بڑے اچھے بندے کا انتخاب کیا. تو وزیر خزانہ کیوں نہیں بنایا پھر, اگر آپ کہتے ہیں کہ اکنامک افیئرز کو بھی دیکھنا ہے؟ سر 4 بار آپ کے وزیر خزانہ رہ چکے ہیں. اچھا, میری پارٹی ہے یا میرا گھر ہے یا میری فیملی ہے, اب کوئی اس کو کہے کہ اس طرح کیوں چلایا, اس طرح کیوں نہیں رکھا, سوال تو بنتا ہے نا. میں کیپٹن ہوں نا, یعنی میں کیپٹن سے مراد بلو آئیڈ بوائے رہے ہیں. سنیں نا, میاں نواز شریف, میں کہہ رہا ہوں میاں نواز شریف کو مخاطب کر, میں کیپٹن ہوں یعنی میاں نواز شریف صاحب. اب وہ ایک بندے کو جب آپ میچ کھیل رہے ہوتے ہیں, ہاکی کا کھیلیں, آپ ایون کرکٹ کا دیکھ لیں, چلیں ہاکی اور فٹ بال کی مثال زیادہ دیکھتے ہیں, آپ رائٹ آف ہے, لیفٹ آف ہے, اس کو آپ کوئی سینٹر ہاف پہ لے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اور کئی دفعہ یہ ہوا کہ سینٹر فارورڈ کو آپ جو ہے وہ سینٹر ہاف میں لے جاتے ہیں اور سینٹر ہاف والے کو اٹھا کے آپ سینٹر فارورڈ بنا دیتے ہیں. یہ کپتان کے فیصلے ہوتے ہیں. سر آپ نے ویسے یہ جو مثال دی ہے نا سپورٹس کی, ادھر جس کی جو صلاحیت ہوتی ہے نا اس کو وہی رول پہ, میں نے بیکاز میں بائی اسپورٹس کیپٹن تھی نا, تو مجھے اگر میری یہ مثال غلط ہو نا, نہیں, میں آپ بڑے بڑے میچز اٹھا کے دیکھ لیں تو میں پھر سمجھ گیا, میں سارا سمجھ گیا. اگر کوئی اور بات کر لیں زیادہ فروٹفل ہو جائے گی. نہیں سر, یہ سن لینا میری سن. سر یہ پاور سٹرگل کا ایشو ہے, یہ دکھتا ہے ادھر سے. آپ نے بات کی محسن نقوی کی, ایک دفعہ محسن نقوی کی آپ نے بات کی. یہ ملک چلانے دیں, مہربانی کریں, ہمیں چھوٹے چھوٹے فیصلے. ملک چلانے کے لیے آئین نے کچھ پرسیو نہیں کیا تھا کہ ڈیپٹی پرائم منسٹر بھی ہوتا ہے, آپ لوگ انوکھا چلا رہے ہیں کہ جو رول ہے ہی نہیں, جو عہدہ ہے ہی نہیں. آئین اور قانون کے مطابق ہم یہ کام کر رہے ہیں.
نہیں آئین و قانون میں اس کا کہیں اب پاکستان میں نے پھر کہیں اس کا مینشن نہیں ہے. ابھی آپ نے ایک مثال میں نے آپ کو دی, آپ نے اس کو نفی کر دیا کہ ہم نے اس کو اپوزیشن کو انہوں نے ساتھ ملانا تھا تو ڈپٹی پرائم منسٹر کا. ہاں وہ ایک اور جماعت تھی, ٹھیک ہے نا, یا آپ کے اپنے جماعت سے. اور اگر آپ مجھے اجازت دیں نا باسی صاحب, سمدی وہ ہیں, لیڈر آف دا ہاؤس سینٹ کے اندر وہ ہیں, فورن منسٹر وہ ہیں, کیبنٹ کمیٹیوں کا حصہ وہ ہیں, اب آپ نے آ کے اب پرائم منسٹر بھی بنا دیا. اب ڈی فیکٹو پرائم منسٹر یہ ہوں گے کیا؟ بیکاز مجھے تو لگ رہا ہے کہ ایکچولی اگر آپ دیکھیں نا یہ ان اے وے ڈیفیوز کر کے قد کاٹ شہباز شریف کا کام ہوا ہے یہ بنا کے. ڈار صاحب کا قد کاٹ میری بات سنیں, بڑا ہی ہے مگر میری بات چلیں بڑھ گیا نا, ہمیں اس پہ کوئی ایٹ دا کاسٹ آف شہباز شریف. نہیں میری بات, شہباز شریف پرائم منسٹر ہے, ہاں ٹھیک ہے, وہی ہوں گے, ڈی فیکٹو اب ڈار صاحب ہی ہوں گے. میں ماننے کے لیے تیار ہی نہیں. میں نے 20 سال شہباز شریف صاحب کے ساتھ رہا ہوں, میں 20 سال اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ ہوں, میرا پیر پائی والا ان کے ساتھ تعلق ہے, لیکن یہ ہو ہی نہیں سکتا. آپ احترام کا رشتہ آپ کو پتہ ہی نہیں کیا ہے وہاں پہ, تو ان کو اگر کمفرٹ لیول ہے ایک دوسرے کے ساتھ تو ہم کیوں جان بوجھ کے کوشش کریں کہ ان کا کمفرٹ لیول نہ رہے. اس لیے جو نواز شریف صاحب کے فیصلے ہیں, سن لیں, جو نواز شریف صاحب کے شہباز شریف صاحب کے جتنے فیصلے ہیں نا ان کے پیچھے نواز شریف صاحب, یہ آپ ذہن میں رکھیں, ٹھیک ہے. اور شہباز شریف صاحب جتنے فیصلے کرتے ہیں وہ مشاورت کے ساتھ کرتے ہیں, پارٹی کی مشاورت سے, جتنے بڑے فیصلے. یہ فیصلہ ان کا اپنا تھا یا ان کو کہا گیا کہ یہ کر دو؟ اور اس کے بارے میں اس کے اندر میں نے پہلے آپ کو عرض کیا عسکری قیادت شامل تھی اس فیصلے میں. اچھا, مجھے عسکری قیادت سے میں اتنی قربت میں نہیں ہوں کہ میں جا کے ان سے پوچھ کے آؤں, اتنے قریب رہتے ہیں, میں نے کہا ذرا نہیں, وہ تو میں ہوں, ہمارے تو میں تو دیکھیں کچھ لوگ منافقت کرتے ہیں, میں منافقت نہیں کرتا. ابھی دیکھیں نا بہت سارے لوگ, ابھی آپ مثالیں بھی دیں گی, میں اس کا جواب بھی دوں گا آپ کو. ہم کہتے ہیں یہ ہمارے سر کا تاج ہے, ہم مذاق نہیں کرنا ان کے ساتھ, ہم نے ان کے ساتھ یہ چھیڑخانی نہیں کرنی. ابھی میں ایک جگہ سن رہا تھا, ایک آج کل بڑا وہ چل رہا ہے, میں فیس بک پہ مجھے موقع ملا, باہر تھا, یہاں تو موقع نہیں ملتا, تو وہ ایک شاعر پڑھ رہا تھا, آگے سے بیٹھے ہوئے بیوقوف سے وہ لوگ تھے, وہ واہ واہ کر رہے تھے. اور اس میں کیا کہہ رہے تھے وہ ذرا سنیے گا, میں دہرا دیتا ہوں کہ ہماری فوج کو دشمن سے پتہ نہیں لڑنے کی فرصت نہیں ہے, ہم سے زیادہ لڑائی ہے, ایسا کوئی شعر تھا, مجھے تو شعر بھی یاد نہیں رہا. تو میں نے اسے کہا کہ آپ کے وہ پھوپھی کے بچے لڑ رہے ہیں جا کے, جو روز 16-17 شہید ہو رہے ہیں, وہ کس کے لڑ رہے ہیں؟ تو کوئی ایک ریڈ لائن رکھے نا, کوئی کوتاہیاں کمی کوتاہیاں سب میں ہیں, ان میں بھی ہوں گی, ان کو اجاگر کریں. تو آپ کہتے ہیں کہ دشمن سے کون لڑا ہے پچھلے 70-76 سال میں؟ سمجھا دینی تھی جو آپ ایوان میں بیٹھے مجھے بلانا کرنی جی, میں اپنا تقریر سن کے آئے نا لائیو. مہر میں آپ باری باری لینا جواب. پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو ہم شغل میلے میں پوری انسٹیٹیوشن کو کرتے ہیں نا, میں نے میلے میں کس نے کیا ہے یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, کر رہا ہوگا کہیں بیٹھ کے, سر ہمیں اس سے کیا لینا دینا ہے؟ نہیں لینا دینا ہے, ہمیں بتانا ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے سکون سے, ہم گھر رات کو سوتے ہیں سکون سے, کوئی اپنی جانوں کا نذرانہ دیتا ہے. تو خدا کے لیے ہم اس طریقے سے یہ کام کر کے ان کو کم ڈی مورلائز نہ کریں, بس باقی کریں باتیں جو کرنا ہے. پیغام چلا گیا سر, مگر یہ قبولیت خاص تو پیغام میرا کس کو چلا گیا؟ اچھا میرے کو میرا پیغام کس کو چلا گیا؟ جس کو بھی دے رہے ہیں, جو نہیں, میں اپنے دل کی بات کر رہا ہوں, وہی کہہ رہی ہوں, جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں ان کے لیے آپ کا پیغام چلا گیا. قبولیت خاص تو آپ لوگوں کو مل گئی, مولانا صاحب نے اس پہ آج بڑے تبصرے کیے. اب قبولیت عام بھی حاصل کرنی ہے نا, اب اس کے لیے پارٹی ریوائیول ہے, ریجوینیٹ کرنا ہے پارٹی کو, گراؤنڈ کے اوپر اٹھانا ہے. یہ تو لینے کے دینے پڑ گئے اس الیکشن میں جو دیکھنے کو ملا ہے سر. اب پوائنٹ از کہ اب آپ صدارت نواز شریف صاحب کو دے کے اگلے, آئی تھنک غالباً یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کو اب ہینڈل کرنے چاہیے پارٹی افیئرز, رائٹ؟ ہمیں سنا بھی ہے اور پتہ بھی, اور ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بھی ہے, جنرل کونسل کا اجلاس 11 مئی کو غالباً, 11 مئی کو لاہور میں, اور ابھی قرارداد بھی پاس ہوئی ہے اس حوالے سے متفقہ طور پر. بالکل جی, بالکل, پہلے بھی تھے, آج اور بھی تھے, اور میں نے اس دن بھی آپ کو کہا, پتہ نہیں آپ کے پروگرام میں یا کسی اور جگہ کہا, دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کو غیر آئینی غیر قانونی طور پہ صدارت سے ہٹایا گیا تھا. تو اب بات کر سکتے ہیں اب وہ, کیونکہ وہ ساری بندشیں ختم ہو گئی ہیں, اب وہ آ کے پوری پارٹی کا فیصلہ ہے نا. خیر ہم پہلے بھی ان کو صدر بھی مان رہے تھے, قائد بھی مان رہے تھے, لیکن ہماری مجبوری تھی کہ ہم نے پھر پرائم منسٹر صاحب کو صدارت دی, اس میں تو کوئی شک نہیں. دوسری بات سو اب دیکھیں نا, اگر آپ ان کی کڑی سے کڑی ملائیں, ایک طرف آپ قراردادیں ہو رہی ہیں منظور, نواز شریف صاحب واپس صدر بنیں گے جماعت کے, ادھر اسحاق ڈار صاحب کو آپ نے ایک سیرمونیل رول دے دیا ہے جس کی کوئی گنجائش آئین و قانون میں نہیں تھی, اور وہ بیک وقت اب یہ ساری چیزیں اچھال لیں گے, انشاءاللہ کر کے دکھائیں گے نا. 10 in 1 انشاءاللہ تعالی
یہ آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا. یہ خارجہ امور بھی دیکھیں گے, اقتصادی امور بھی دیکھ لیں گے, ڈپٹی پرائم منسٹر کے حیثیت کے اوپر باقی پولیٹیکل بریجنگ بھی کر لیں گے. جواب آپ کو مل گیا ہے سر, کمال ہے. مگر دیکھنا اپنے آج پروگرام صرف ڈپٹی پرائم منسٹر پہ کرنا ہے, نہیں بیکاز سر ایک قسم کی نا انٹرنل جو آپ لوگوں کے اندر ایک اسٹرگل چل رہی ہے نا, آپ کے سینئر ترین لیڈران آ کے جو باتیں کر رہے ہیں, ہم نے شروع میں بھی چلائے ہیں, یعنی کہ جماعت کے اندر ایک بحران ہے, آپس میں بیان بازیاں ہو رہی ہیں کہ یہ الیکشن بک گیا ہے, دوسرا کہہ رہے ہیں اس کو فلاں پیٹ میں مروڑ اٹھ رہی ہے. پوچھیں گی تو میں آپ کو جواب دوں گا نا. میں نے آپ کو اسی لیے سب سے پہلے پوچھا کہ ڈونٹ انڈر پلے اٹ از واٹ آئی ایم سیئنگ. آپ انڈر پلے کر رہے ہیں ڈار صاحب کی اپوائنٹمنٹ, یہ انڈر پلے نہیں ہونی چاہیے. نو, میں کہتا ہوں اتنا اچھا فیصلہ ہے اور بر وقت فیصلہ ہے. مولانا نے بھی ایک تجویز دی ہے کہ آؤ سڑکوں پہ نکلو. اب مولانا پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھ لینا. میں تو کبھی کسی جرنیل سے یا کسی اور شخص سے جا کے نہیں ملا, ٹھیک ہے. اب سارے لوگوں سے آپ ملیں, ملاقاتیں کریں, سارا کچھ ہو جائے, آپ کی حق میں فیصلے نہ آئیں یا آپ کو نہ دیے جائیں تو آپ کہتے ہیں نہیں برے ہیں. یہ تو مزہ نہیں ہے. دوستی میں کیا ہوتا ہے, دوستی میں اچھا اور برا, اچھا اور برے سے مراد میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اچھے اور برے میں ساتھ دیں, نہیں, میں کہہ رہا ہوں خوشی اور غمی دونوں میں آپ نے ساتھ کھڑے ہونا ہے. تو آپ دوست تھے, دوست ہیں اور دوست رہیں گے. میں مولانا کی بات کر رہا ہوں جدھر وہ آج ہٹ کر رہے تھے بار بار. میں سمجھتا ہوں کہ مولانا کو اس اسمبلی کے اندر بیٹھنا چاہیے اور بیٹھ کے اپنا رول پلے کرنا چاہیے. نہیں تو طاہر القادری کی طرح جیسے 2002 کی اسمبلی سے انہوں نے ریزائن کیا اور چلے گئے, اس طرح ریزائن کر دینا چاہیے. 9 مئی کو ملین مارچ نکالنے جا رہے ہیں پھر وہ بیک وقت اسمبلی کے اندر. دیکھیں وہ ان کا رائٹ ہے, یہ اس طرح کی ان کا رائٹ ہے, پی ٹی آئی والوں کا رائٹ نہیں ہے نا. ان کو تو دمادم مسکل اندر آپ لوگ دھر کے اندر لے جاتے ہیں. آج بھی وہ یہ گلا کر رہے تھے کہ ہم کراچی, لاہور, فیصل آباد کہیں بھی پنڈی میں آپ انہوں نے نکالا ہے جلوس, پنڈی میں ہمارے بندوں کو مارا جاتا ہے, عورتوں اور بچوں کو ہراساں کیا جاتا ہے. ایکچولی بیانیاں بنانا, بیانیاں بنانا, آپ کی ایڈمنسٹریشن یقین مانے بیانیاں بنانا ختم ہے. مان گیا آپ کی بات. ایسا جھوٹ, ایسی ویڈیوز اور یہ معاشرے کی تباہی کا سبب بن رہی ہے. ایسی چیزیں نکال کے وہ بیچتے ہیں کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں وہ خواجہ سعد رفیق کی اسپیچ کو جس طرح انہوں نے وہ کیا, اس کے اندر چیزیں ڈال کے نام نکال کے. یعنی یہ فراڈ سیکھنا ہے نا, اگر کسی نے اگر انسٹیٹیوشنل فراڈ سیکھنا ہے تو آپ پی ٹی آئی سے سیکھیں. جتنی گالی اچھی سیکھنی ہے وہ پی ٹی آئی سے آپ لوگ, لیکن ان سے بات کرنے کو بھی اب تیار ہیں. اچھا میں یہ مجھے ابھی آپ نے بتایا یا رانا صاحب نے کہا ہوگا, ہماری پارٹی کے ہیڈ ہیں اور بڑے سینئر, لیکن میں تو اس چیز کا قائل نہیں ہوں. میں تو کہتا ہوں جب تک 9 مئی کا حساب نہیں ہوتا اور ملزمان اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچتے, تو اگر آپ نے دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, پھر آپ دیکھ لیجئے گا. اس پی ٹی آئی کے ان حالات کے بعد جب مذاکرات آپ کریں گے تو کچھ عرصے بعد پھر ایک جتھا اٹھے گا, وہ انہی انسٹالیشن کو آگ لگائے گا, انہی پہ چڑھ دوڑے گا اور بعد میں وہ پھر مذاکرات کے لیے آپ کو کہے گا مذاکرات کرتے رہیں. سر آخری سال یہ 5 سال اسی طرح ہی چلیں گے؟ یہ لوگ سراپا احتجاج رہیں گے, اندر بھی رہیں گے, باہر بھی رہیں گے. ایک بندہ جو کام کرنے والا ہوگا وہ کام کرتا جائے گا. آپ بائی دی وے ان کو ریزائن کرتے دیکھ رہے ہیں نیشنل اسمبلی سے پی ٹی آئی والوں کو؟ حامد رضا نے کہا ہے کہ انہوں نے کیا ریزائن کون کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا, مولانا بھی نہیں کریں گے. اسی لیے تو رانا صاحب نے کہا کہ کر دے, ٹھیک ہے نا, کوئی نہیں کرے گا. تو اسی طرح ہی چلنا ہے. ہاں چلے گا, 5 سال پورے ہوں گے. اگر دیکھیں نا انہوں نے ریزائن کرنا ہوتا تو اسمبلیوں میں آتی نا. اور شہباز شریف کی قیادت میں پورے ہو رہے ہیں سر ایز پرائم منسٹر. شہباز شریف کی قیادت میں پورے ہو رہے ہیں. اور کون آئے گا؟ نہیں, ان ہاؤس چینج بھی ہو سکتا ہے نا, کوئی بھی آ سکتا ہے. میرا نہیں خیال کہ کوئی اور آ سکتا ان کی جگہ. بہت بہت شکریہ. حنیف عباسی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ویری شارٹ بریک, وی گونا بی رائٹ بیک. دس دن گزرنے کے بعد بھی گندم خریداری کا مسئلہ حل ہونے کی بجائے مزید سنگین صورتحال اختیار کر گیا ہے. پنجاب حکومت تاحال کوئی نئی پالیسی لانے میں ناکام. کمیٹی سفارشات مرتب کرنے میں تاحال ناکام. کمیٹی آج بھی رپورٹ پیش نہ کر سکی. لیگی اراکین پنجاب اسمبلی اپنی ہی حکومت کے خلاف فلور آف دا ہاؤس پر پھٹ پڑے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں معاملہ اسمبلی فلور پر لانے کی اطلاعات, مگر حق مانگتے کسانوں پر پنجاب اسمبلی کے قریب پولیس نے دھاوا بول دیا. پولیس نے کسان بورڈ پنجاب کے سربراہ عبدالرشید سمیت
कई रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया। आज असेंबली के बाहर किसानों के एहतजाज को रोकने के लिए शहर भर की नाकाबंदी की गई। शहर के तमाम दाखिली रास्तों पर पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई। लाहौर में शादरा, सगियां, ठोकर न्याज बेग और शेरकोट समेत तमाम दाखिली रास्तों पर पुलिस तैनात रही। कैदियों की वैन और वाटर कैनन्स भी पंजाब असेंबली के बाहर अलर्ट खड़ी रही। पंजाब असेंबली के करीब माल रोड पर पहुंचने वाले किसान मुजाहिरीन को पुलिस की जानिब से पहले रोकने की कोशिश के बाद फिर उनकी गिरफ्तारियां शुरू कर दी गई। हमारे घरों पे छापे मार रही है। इन छापों को, इन गिरफ्तारियों को फिलफौर रोका जाए। अगर इन गिरफ्तारियों से कोई भी मामला खराब होते हैं तो उसकी तमाम तर जिम्मेदारी पंजाब पुलिस पर आयद होगी। पंजाब हुकूमत फौजी हथकंडों पर उतर आई है और पंजाब पुलिस ने नहते किसानों को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया है। इसकी पुरजोर अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। अगर किसानों को पुरअमन एहतजाज का हक न दिया गया तो चैम्बर ऑफ एग्रीकल्चर पाकिस्तान और इससे मुंसलिक तमाम किसान तंजीमें एहतजाज करते हुए मुल्क की तमाम शहराएं बंद कर देंगे। किसान इत्तेहाद पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी मियां उमैर के मुताबिक हुकूमत ने मोटरवेज के इंटरचेंजेस को ब्लॉक किया। 12 से ज्यादा बसों से किसानों को उतार कर गिरफ्तार किया गया। किसान इत्तेहाद के ज़िले सदूर को भी रात गए गिरफ्तार कर लिया गया। चिनोट, कसूर और अलाहाबाद समेत मुतअद्दिद अजला और इलाकों के सदूर और जिम्मेदारान को भी गिरफ्तार किया गया। मगर वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ये दावा कर रही हैं कि हुकूमत ने किसी किसान नुमाइंदे को गिरफ्तार नहीं किया। अलबत्ता कुछ लोग किसानों के लबादे में सियासत कर रहे हैं। उनके बकौल हुकूमत की नाअहली और नाकिस पॉलिसियों की वजह से किसान गुज़िश्ता 10 दिनों से ख्वार हो रहे हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से बनाई गई 3 रुकनी कमेटी अभी तक कोई नई पॉलिसी लाने में नाकाम नजर आ रही है। कमेटी ने आज असेंबली इजलास में अपनी सिफारिशात पेश करना थी, लेकिन कमेटी आज भी रिपोर्ट पेश न कर सकी। गंदम के क्राइसिस पर पंजाब हुकूमत के अपने ही रुकन पंजाब असेंबली चौधरी हसन रियाज बरस पड़े। उन्होंने वजीर खुराक पर शदीद तंकीद करते हुए कहा कि जिसे वजीर खुराक बनाया उसे क्या पता है ज़राअत का। हम अपने हलकों में नहीं जा सकते। मुझे इल्म है कि जो यहां सच बोलता है उसकी जबान काट दी जाती है। अगर लोग भूख और अफलास में चले गए तो आपके लिए हुकूमत करना मुश्किल हो जाएगा। अपने ही अरकान की शदीद तंकीद के बावजूद मगर पंजाब हुकूमत 6 एकड़ तक गंदम की पॉलिसी पर अभी तक कारबंद है और पंजाब हुकूमत अभी तक ये फैसला करने में भी नाकाम है कि उसने किसानों से कितनी गंदम खरीदनी है। हुकूमत पंजाब की जानिब से गंदम की इमदादी कीमत 3900 रुपए मन मुकर्रर की गई थी, मगर इस कीमत के तयन के बावजूद हुकूमत ने 7 दिन गुजरने के बावजूद किसानों से गंदम नहीं उठाई। नाज़रीन, अब बताया जा रहा है कि इस साल गंदम की पैदावार वाफिर मिकदार में हुई है, लेकिन इस फसल की मुतवक्के पैदावार के होते हुए निगरान हुकूमत का फैसला जो सितंबर 2023 में लिया गया, निजी शोबे को बाहर से गंदम दरामद करने की इजाजत दी गई। नेशनल फूड सिक्योरिटी ने वाफिर गंदम होने के बावजूद निजी शोबे के जरिए 35 लाख टन गंदम दरामद करने की इजाजत मांगी। पहले मरहले में 20 लाख टन गंदम दरामद करने की इजाजत दे दी गई। दूसरे फेज में मजीद 10 लाख टन गंदम दरामद करने की मंजूरी दे दी गई और यूं मजमूई तौर पर 30 लाख टन से जायद गंदम दरामद की गई। गंदम दरामद करने की ये मंजूरी इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने दी और हालांकि 1 अप्रैल तक हुकूमत के गोदामों में 40 लाख टन से भी जायद गंदम मौजूद थी और मार्च के महीने में सिंध से भी गंदम की नई फसल की वाफिर पैदावार मुतवक्के थी। अभी जब नई फसल कट कर मार्केट में आ गई है और 3 करोड़ टन गंदम की पैदावार हुई है, इससे पहले हुकूमत के पास गोदामों में 23 लाख गंदम पहले से ही जखीरा है। अब वाफिर जखायर की मौजूदगी और 30 लाख टन गंदम की बरामद की वजह से अब हुकूमत गंदम की कीमत के तयन के बावजूद किसानों से गंदम खरीदने में ताखीर कर रही है। एंड दैट इज वेयर द क्राइसिस लाइज। हुकूमत की इस ताखीर की वजह किसानों से औने पौने दामों गंदम की खरीदारी है। पंजाब ने फी मन गंदम की कीमत 3900 रुपए मुकर्रर की थी, जबकि सूबा सिंध ने 4000 रुपए। ये भी अहम तरीन नुकता है कि जिस वक्त गंदम काश की जा रही थी उस वक्त गंदम के नर्ख 5000 से 5500 रुपए फी मन तक बरकरार थे और किसानों को ये उम्मीद थी कि एक बड़ा बंपर क्रॉप होगा और उसकी वजह से इस बार उनकी उम्मीदें भर आएंगी। मगर सरकारी सतह पर गंदम की कीमत 3900 रुपए तक ले आने के बाद भी किसानों से गंदम नहीं ली जा रही। हुकूमत किसानों को 1 एकड़ के इवज सिर्फ 6 बोरियां बारदाना दे रही है और इसका सादा सा मतलब यह हुआ कि इन 6 बोरियों में सिर्फ 15 मन गंदम आएगी, जबकि फी एकड़ पैदावार औसतन 55 मन सामने आ रही है। यानी कि खुद अंदाजा लगा लीजिए कि 1 एकड़ पर किसान की बकिया 40 मन गंदम कौन खरीदेगा। जब हुकूमत नहीं खरीदेगी तो प्राइवेट शोबे से कीमत गिरेगी यकीनन, और यही वजह है कि इस वक्त पंजाब और जनूबी पंजाब में 3100 से 34 रुपए फी मन में गंदम फरोख्त हो रही है और इससे किसानों को सरकारी कीमत भी नहीं मिल रही।
उम्मीदों के चिराग गुल होने पर अब किसान सरापा सवाल हैं, सरापा एहतजाज हैं। किसानों का ये मुतालबा है कि हुकूमत ने खुद से जो रेट तय किया है उस पर गंदम खरीदी जाए। बसूरत दीगर वो गंदम काश करने की बजाय सब्जियां काश करेंगे। हुकूमती बेहिसी की वजह से किसान गंदम सड़क पर रख कर बेचने पर मजबूर है और दूसरी तरफ शदीद मौसमी हालात भी किसानों पर भारी पड़ रहे हैं। 64 एकड़ पर काश की गई गंदम की फसल बुरी तरह मुतासिर हुई है और ये सब इस पंजाब हुकूमत के जेरे साया हो रहा है कि जिसने एक माह पहले ही नवाज शरीफ किसान कार्ड की मंजूरी देते हुए काश्तकारों को आसान इकसात पर 150 अरब रुपए का कर्जा देने का ऐलान किया था। लेकिन अब यही हुकूमत इन किसानों को उनके खून पसीने की कमाई देने को तैयार नहीं, बल्कि उल्टा अरेस्ट हो रहे हैं, हरासमेंट हो रही है। हुकूमत पंजाब किसानों को उनका बुनियादी हक देने की बजाय उनको गिरफ्तार करके जदोकोब कर रही है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी हसीब अनवर साहब। आप चेयरमैन हैं पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के। चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाइएगा कि अभी क्या अपडेट है? रहमान मेहर, अभी अपडेट ये है कि हमारे किसानों पे इन्होंने बहुत सख्त किस्म का क्रैकडाउन किया है। हमारे कई सौ किसान गिरफ्तार हैं और तारीख में शायद पहली दफा ऐसा हो रहा है कि इस मुल्क का किसान अपना एक जायज मुतालबा लेके, जो इनकी अपनी तरफ से तारीफी कीमत है, इमदादी कीमत है 3,900 रुपये। हमारा तो सिर्फ ये मुतालबा है कि जो कीमत आपने अनाउंस की है, जो कि पिछली साल की कीमत के बराबर है, जबकि हमारे जो इसके ऊपर खर्चे हैं, जो हमारी कॉस्ट है, वो 1.5 टाइम्स बढ़ चुकी है। हमारा तो इनसे ये मुतालबा था कि आप इंश्योर कर दें कि इस कीमत पे मार्केट के अंदर उसकी जो गंदम की फसल है वो बिक जाए। उसके जवाब में हमारे ऊपर क्रैकडाउन किया गया। मुझे समझ नहीं आती ये किस तरह की जमहूरी हुकूमत है कि हम एक अपना पुरअमन तरीके से बगैर हमारे एहतजाज में तख्ता तक नहीं टूटा, एक गमला तक नहीं टूटा, और हमें इतने पुरअमन तरीके से हम वहाँ बैठे थे, अपना हक लेने के लिए बैठे थे। हमारे ऊपर सख्त तरीन क्रैकडाउन किया गया, हमारे बंदे अरेस्ट कर लिए। हमारा कहीं से भी ना कोई सियासी मुतालबा था, ना कोई हम हुकूमत गिराने आए थे, ना हम हुकूमत को डिस्टेबलाइज करने आए थे, ना हम किसी सियासी जमात के अलाकार थे। उसके बावजूद होना तो ये चाहिए था। आज इन्हीं कैमरों ने आज से ठीक 1 साल पहले आटे की वो लाइनें भी कवर की थी जो ट्रकों के पीछे लगती थी और जिसमें कई कीमती जाने ज़ाया हुई। चौधरी साहब, मुझे पहले तो बताइएगा, आप कह रहे हैं कि 2300 किसान आपका गिरफ्तार है, लेकिन अजमा बुखारी जो तर्जुमान पंजाब हुकूमत है वो कह रही है हुकूमत ने किसी को गिरफ्तार नहीं किया। देखिए, ये तो आपके कैमरों ने भी ये चीजों को रिकॉर्ड किया है। इस टाइम लाहौर के बेशतर थानों के अंदर और पंजाब के मुख्तलिफ जिलों के अंदर हमारे किसान गिरफ्तार हैं। हमारा कोई भी इस तरह का मुतालबा नहीं है कि हुकूमत गिराई जाए या किसी और को लेके आए जाए। हमारा तो एक सादा सा मुतालबा है कि आपने जो गंदम की कीमत एक अनाउंस की है उसके ऊपर उसकी खरीदारी को इंश्योर कर दें। अब होने ये जा रहा है, इस टाइम मार्केट के अंदर 3,031 रुपए में किसान से गंदम लूटी जा रही है। ठीक 2 महीने बाद जब इस किसान के हाथ से ये गंदम निकल जाएगी तो ये लोगों को 5,000 रुपए मन में भी दस्तयाब नहीं होगी। ये आप 2 तरीकों से इस्तेमाल कर रहे हैं इस मुल्क का। पहला, उस किसान को उसकी कीमत पूरी नहीं दे रहे, वो अपनी गंदम औने पौने बेच रहा है और ठीक 2 महीने बाद यही गंदम 5,000 रुपए में खरीदी जाएगी वापस उसी माफिया से, उसी प्राइवेट लोगों से। ये किसान इस चक्की में पिस जाएगा, गुर्बत की इस चक्की में पिस जाएगा। अगर वो 3100-3200 में बेच देता है, फी एकड़ वो 25 से 30 हजार रुपया नुकसान करेगा और वो अगली फसल काश्त करने के काबिल ही नहीं रहेगा। नहीं, मगर चौधरी साहब, आप इस पूरी सूरत हाल का जिम्मेदार किसको ठहरा रहे हैं? बिकॉज मुतवक्के पैदावार के होते हुए भी ये क्राइसिस तो पहले शुरू हो गया था। निगरान हुकूमत ने सितंबर 2023 में ही निजी शोबे को बाहर से गंदम दरामद करने की इजाजत दे दी थी। नेशनल फूड सिक्योरिटी ने भी वाफिर गंदम होने के बावजूद निजी शोबे के जरिए 35 लाख टन गंदम दरामद करने की इजाजत मांगी है। और पहले हमने देखा ये फेजेस में काम हुआ, पहले 20 लाख टन गंदम दरामद की इजाजत मिल गई, फिर उसके बाद हमने देखा मजीद 10 लाख की और इजाजत मिल गई। तो यूं तो मजमूई तौर पर 30 लाख टन से जायद गंदम दरामद की गई। एट दैट टाइम आप लोगों को क्राइसिस उठता दिख नहीं रहा था? देखें, ये क्राइसिस गंदम बाहर से इंपोर्ट करना, एक्सपोर्ट करना, ये इस मुल्क के किसान की जिम्मेदारी नहीं है। नहीं, बिल्कुल हमारी जिम्मेदारी में तो ये आता है कि हमने गंदम उगाई, खाद की लाइनों में खड़े होकर 3500 रुपए वाली यूरिया 5500 में खरीदी। वो ट्यूबवेल के बिल जो पहले लाख से 1.5 लाख रुपए आते थे वो 6-7 लाख रुपया भरे।
तकरीबन 300 रुपए लीटर डीजल के हिसाब से हमने लेकर डीजल डाला। वो तो सही है, मगर चौधरी साहब जब वाफिर ज़खायर की मौजूदगी हो और उसके ऊपर 30 लाख टन गंदम की बरामद भी हो जाए, उसकी वजह से अब हुकूमत गंदम की कीमत के तयन के बावजूद भी जब आप सबसे गंदम खरीदने में ताखीर कर रही है, तो ये तो आप देख रहे हैं कि एक पॉलिसी फेलियर है और उसके ऊपर फिर सोने पे सुहागा हरासमेंट है। बट यू नो द फेलियर स्टार्टेड फ्यू मंथ्स अगो। बिल्कुल आप सही कह रही हैं, लेकिन अब ये देखें ना कि हम तो सिर्फ अपना एक हक लेने के लिए आए हैं। अब ये तो गवर्नमेंट का काम है कि वो इसको किस तरह करती है। अगर आपके हमारे मुल्क में कोई कमोडिटी सरप्लस हो गई है, हाँ। अगर हम गंदम में खुद कफील हो गए हैं, बजाय इसके कि हमारे किसान को मोटिवेट किया जाता कि वो अपनी इस प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखे और आगे भी हम गंदम में खुद कफील रहें, उसके ऊपर आप क्रैकडाउन कर रहे हैं। पूरी दुनिया के अंदर तो पंजाब गवर्नमेंट तो तंकीद कर रही है कि आप सियासत कर रहे हैं, जेन्युइन इश्यूज को पॉलिटिसाइज किया जा रहा है। देखिए जो इसकी सियासी तो हमने तो नहीं इस इशू को बनाया। अब गवर्नमेंट पता नहीं है किस तरह ये बात कर रही है। हमारा तो एक जेन्युइन इशू है, हम ना किसी सियासी जमात के अलाकार है, हम तो अपने आपसे कोई राब्ते में है पंजाब गवर्नमेंट से? हमारे से राब्ते कल जरूर हुए थे, फूड मिनिस्टर साहब के राब्ते भी हुए थे, आज भी एक दफा उन्होंने राब्ता किया है, लेकिन अभी तक हमें उसका रिस्पॉन्स, उसका रिजल्ट कुछ नहीं मिला। अगर ये हमारे इस मसले को हल कर देते हैं, हम इन चीजों को पॉजिटिव वे में लेके जाएंगे। बल्कि और बसूरत दीगर क्या लाहे अमल होगा चौधरी साहब? बसूरत दीगर तो देखें जी, हमारे पास तो इख्तियार है एहतजाज करने का, हम वो अपना आईनी हक इस्तेमाल कर रहे हैं, हम एहतजाज कर रहे हैं। अब हम तो आवाज उठा सकते हैं, जुल्म के खिलाफ आवाज उठा सकते हैं। अगर ये समझती है, ये हुकूमत ये समझती है कि नहीं, ये हुकूमत बहुत अच्छा काम कर रही है, इस मुल्क के किसान जिसने इस मुल्क को गंदम में खुद कफील कर दिया, उसको मारा जाए, उस पर तशद्दुद किया जाए, उसको उसका सिला ये दिया जाए, तो ठीक है, हमारा भी अल्लाह वारिस है, हम अल्लाह कोई ना कोई हमारा भी वसीला बना देगा। हम यही होगा कि हम अगले साल गंदम नहीं काश्त करेंगे। हम इस मुल्क के वारिस हैं। हम सर कल आप धरना देने जा रहे हैं? जी हम अभी लाहौर में ही हैं, इंशाल्लाह ताला हमारे इनके साथ चल रहे हैं। हम धरना तो हमारा एक आखिरी एंड है। अगर ये हमारे साथ मुज़ाकरात में आते हैं, हमें कोई किसी उस ट्रैक पे ले आते हैं कि जहां से दोनों का फायदा हो जाए, गवर्नमेंट भी कोई परचेज कर ले, फार्मर को भी हो जाए, तो हमने कोई धरना दे के यहाँ से कोई चीज तो अचीव नहीं करनी, हमने कोई अपनी फतह के झंडे तो नहीं गाड़ने। ठीक है सर, मगर आपका एहतजाज इस गवर्नमेंट के अगेंस्ट है, ना कि केयर टेकर के, जिधर से गलत पॉलिसियां स्टार्ट हुई। देखें जी, केयर टेकर को अकाउंटेबल बनाना भी तो इसी गवर्नमेंट का काम है। इस मुल्क का किसान तो केयर टेकर को अकाउंटेबल नहीं बना सकता। अब हर तरफ से अगर केयर टेकर के इस गलत इक़्तिदाम की वजह से यहाँ तक हालात पहुंचे हैं, तो ये इस मौजूदा हुकूमत को भी पता है। आपको अपने अरेस्ट का भी डर है? सॉरी, आपको अपने अरेस्ट होने का भी डर है? जी हमें बिल्कुल अपने अरेस्ट होने का डर है। जहाँ हमारे इतने सैकड़ों कारकुन गिरफ्तार हो चुके हैं, हमें अपने अरेस्ट होने का भी डर है। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बात सुनी। 24 घंटे से मुकम्मल खामोशी है हुकूमत पंजाब की तरफ से, यहाँ आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। आपने बात सुनी, उन्होंने जिक्र किया एहतजाज का, आईनी हकूक का, जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने का, मगर बदकिस्मती ये है कि एहतजाज, आईनी हकूक, जुल्म के खिलाफ आवाज़, ये वो अल्फाज हैं कि जो इस हुकूमत को समझ नहीं आते। समझ आती है तो रूथलेसनेस समझ आती है, समझ आती है तो आड़े हाथों निमटना नजर आता है। बदकिस्मती। एक वक्फा लेते हैं, मगर राइट बैक। IMF और पाकिस्तान के दरमियान स्टैंड बाय मुआहदे की आखिरी किस्त के हवाले से अच्छी खबर मौसूल हुई है। मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं, जिसके बाद फौरी तौर पर पाकिस्तान को $1.1 अरब की किस्त मिल जाएगी। किस्त की मंजूरी आज IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास के दौरान दी गई है। मंजूरी के बाद अब उम्मीद की जा रही है कि तवील मुद्दती IMF प्रोग्राम के लिए मुज़ाकरात जल्द शुरू हो जाएंगे। ये खबर ऐसे वक्त में सामने आई है कि जब गुज़िश्ता रोज ही IMF MD और वजीर आजम शहबाज शरीफ के दरमियान मुलाकात हुई, जिसके बाद उम्मीद की जा रही थी कि IMF के आज होने वाले एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास में $1.1 अरब की किस्त का हतमी फैसला हो जाएगा। इसी तरह वजीर आजम शहबाज शरीफ की सऊदी अरब के वजीर सरमायाकारी, वजीर खजाना और वजीर सनत से अलग अलग मुलाकातें हुई, जबकि सऊदी वजीर सरमायाकारी ने शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर ऑफ एक्शन करार दिया है। मगर आज रियाज में ही होने वाले वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इजलास के दौरान मुल्क की मुईशत की एक ऐसी तस्वीर पेश की गई कि जिसमें कुछ भी ठीक नहीं का एतराफ ही एतराफ था। उन्होंने कहा कि पावर सेक्टर की हालत बहुत ज्यादा खराब है और कर्जों के जाल में फंसे हुए हैं। Power sector
is in shambles. I'm being very honest with you. Power theft in a massive fashion, and elitist culture, doles out and hands out being given to those who don't deserve it. Our revenue sector in tatters of what we receive annually. We lose at least 4 times that amount through leakages. And unless we plug these loopholes, we'll never be able to recover from these devastating impacts out of actions of our own, nobody else's. Let me be very clear. And then there is also a problem of inflation and debt trap. I call it death trap. शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि हमें अपने पांव पर खड़े होने की जरूरत है, हमें अपनी बरामदात बढ़ानी है, हमारे पास गैस है मगर वो भी कम हो रही है. We are now going for massive reforms, deep-rooted structural reforms. It'll hit me as Prime Minister. Obviously, I have to provide leadership by example, ladies and gentlemen. Without that, nothing will happen. And then, of course, we have to go for austerity. And 3, we have a very young population. And this young population, which go into hundreds of millions of boys and girls, is a challenge, yet a great opportunity. So we have to provide them with modern tools and technologies. एक तरफ वजीर आजम मुश्किल फैसलों और रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं, कफायत शायरी की बात कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब तवक्कुआत, पेशन गोइयों और रॉयटर्स सर्वे के एन मुताबिक मुसलसल 7वें ज़री पॉलिसी कमेटी इजलास में शरह सूद को 22% की सतह पर बरकरार रखने की मंजूरी दे दी गई है. और आज ही स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने अपने बयान में यह कहा है कि अहम मुस्बत हकीकी शरह सूद के साथ मौजूदा मॉनेटरी पॉलिसी का तसलसल जरूरी है ताकि सितंबर 2025 तक महंगाई की शरह को 5 से 7% के हदफ तक कम किया जाए. अलामिये में कहा गया है कि मुआशी इस्तेहकाम के इक़दामात महंगाई और बैरूनी पोजीशन दोनों में खातिर ख्वाह बेहतरी आई है. स्टेट बैंक अलामिये में मजीद कहा गया है कि मुआशी सरगर्मियां मुतदल रफ्तार से बहाल हो रही हैं. शोबे ज़र्रात में मजबूत बहाली हुई है. मार्च 2024 में जारी खाते सरप्लस रिकॉर्ड किए गए. मॉनेटरी पॉलिसी दस्तावेज में मजीद कहा गया है कि कर्जों की वापसी, डॉलर की आमद में कमी के बावजूद स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर को मुस्तहकम करने में मदद मिली. अप्रैल 2024 में सारिफीन की महंगाई की तवक्कुआत थोड़ी बढ़ी, जबकि आलमी खाम तेल कीमतों और इजनास की बेहतर फरामी ने महंगाई को कम किया है. लेकिन गैस की कीमतों में इजाफे के पेश नजर जो तखमीना स्टेट बैंक ने लगाया था, महंगाई उससे भी ज्यादा थी. पॉलिसी बयान के मुताबिक IMF स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पाने से ज़र मुबादला ज़खायर में मजीद बेहतरी होगी. रवा माली साल की पहली 6 माही में मुतदिल माशी नमो कमेटी की तवक्कुआत के मुताबिक रही. साथ ही कोर इन्फ्लेशन 18.1% से कम होकर 15.7% की शरह पर आ चुकी है. शरह सूद को बरकरार रखने के हवाले से माहिरीन का कहना था कि जब तक नए IMF प्रोग्राम के लिए मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो जाते, उस वक्त तक शरह सूद में कमी के कोई चांसेस नहीं हैं. गुज़िश्ता रोज ही रॉयटर्स माहिरीन ने शरह सूद को बरकरार रखने के हवाले से भी पेशन गोइयां की थी. नाजरीन, 4 ने 100 बेस पॉइंट्स, 2 ने 50 बेस पॉइंट्स कमी, जबकि 8 माहिरीन के मुताबिक IMF ने नई डील के बाद शरह सूद में कमी की पेशन गोई की थी. इसी तरह माहिरीन के मुताबिक शरह सूद की शरह बरकरार रखने के पीछे महंगाई में बतदरीज कमी है. इसी हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं शोएब, हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं. शोएब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का. फरमाई दीजिएगा कि वजीर आजम ने अहम तरीन एतराफ किए हैं, डीप रूटेड स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स का कहा है कि वो नागुज़ीर हैं. कफायत शायरी और ऑस्टेरिटी का एक बार फिर जिक्र किया है और आखिरी किस भी स्टैंड बाय की हमें मिल चुकी है. मगर गोइंग फॉरवर्ड क्या हमारी मुकम्मल तैयारी है फॉर अ लॉन्गर टर्म प्रोग्राम? जी मैडम, असल में जो IMF के साथ हमारा प्रोग्राम चल रहा है, तो ये एक सीरीज है. जैसे ये प्रोग्राम खत्म होगा तो ये सीरीज नए प्रोग्राम में दोबारा कंटिन्यू हो जाएगी. और जो हमें तवक्कुआत है वो आज तो चूंकि स्टेट बैंक ने जो शरह मुनाफा है उसको अनचेंज रखा है, लेकिन चूंकि पाकिस्तान में महंगाई की शरह कम हो रही है, इसलिए इस बात का इम्कान है कि जो जून में जब ये दोबारा इजलास हो रहा होगा तो इस बात का इम्कान है कि जो शरह सूद है वो कम हो जाए. साथ साथ चूंकि इन्वेस्टमेंट के ऊपर बड़ा फोकस किया जा रहा है और नए नए एवेन्यूज जो है उन पर बातचीत की जा रही है. जो प्राइम मिनिस्टर का दौरा है सऊदी अरब है, उसमें हमने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस हो रही हैं, जिसमें एविएशन के अंदर जो हमारी ब्लू इकॉनमी है उसके अंदर इन्वेस्टमेंट की बातचीत हो रही है. दासूद अहम के से मुतालिक जो है, मगर शोएब 4.2 अरब इंजेक्ट हुए हैं मार्केट करंट फिस्कल ईयर में. ये तो डार साहब की पॉलिसी है या नहीं? हाउ कैन वी मूव फॉरवर्ड विद दिस? जी ऐसा ही है, चूंकि कुछ चीजें चेंज होने में टाइम लगेगा. जो उस वक्त की पॉलिसीज थी वो इसी, जैसे अभी हम जिस कर्ज प्रोग्राम की बात करें जो आज हमने मुकम्मल किया, जिसमें आज अभी एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने
پاکستان کے لیے $1.1 بلین کی اپروول دے دی ہے. اس کا اعلامیہ بھی ابھی جاری ہو جائے گا. یہ منسٹری آف فائنانس سے جو ہماری بات چیت ہوئی ہے ان کو گرین سگنل IMF کی جانب سے جاری ہو گیا ہے. اب یہ جیسے اعلامیہ آتا ہے تو یہ پاکستان کے ریزرو کو بہتر کرے گا اور ساتھ ساتھ یہ بھی شو کرے گا کہ پاکستان بہت بہت شکریہ شعیب, ہمارے سینئر رپورٹر ہمارے ساتھ موجود تھے آن اکنامک افیئرز. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ. دیٹس اٹ فار ٹونائٹ. I'll see you all tomorrow. Good night. اللہ حافظ.